अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल अज़ीम बअद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर सदक़ल्लाहुल अज़ीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली या क़विय्यु या ज़िल अर्शिल मजीद रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फज़्ल व करम से आज हम अपना लेक्चर नंबर 35 शुरू करेंगे और ये लेक्चर हमारे जुमला फ़ेलिया का 13th पार्ट है। अभी तक चूँकि हमने फ़ेल के काफ़ी ज़्यादा उसूल और काफ़ी ज़्यादा रूल्स पढ़े और हम कुछ लेक्चर्स से फ़ेल मुज़ारा पढ़ रहे हैं और फ़ेल मुज़ारे के बारे में आप ये जानते हैं ये ऐसा फ़ेल है जो आज के ज़माने में यानी जो चलता रहा है अभी ज़माना जिसको हम हाल कहते हैं या आने वाला ज़माना जिसको हम मुस्तक़बिल कहते हैं, इन दो ज़मानों में जो भी काम कोई हो जाता है अरबी में उसको फ़ेल मुज़ारा कहते हैं। क्योंकि फ़ेल मुज़ारा में हाल और मुस्तक़बिल यानी प्रेजेंट और फ्यूचर को क्लब किया गया, इसलिए फ़ेल मुज़ारा को हम अरबी में एक इम्पॉर्टेंट फ़ेल कहते हैं। आज के इस लेक्चर में हम जानेंगे कि कभी कभी फ़ेल मुज़ारा मखसूस होता है मुस्तक़बिल के लिए, यानी जब हम फ़ेल मुज़ारा को पर्टिकुलर बना देते हैं मुस्तक़बिल के लिए, फ्यूचर के लिए, उस वक्त उसमें क्या चेंजेस आ जाते हैं, क्या क्या तब्दीलियां आ जाती है और कैसे किया जाता है। तो नॉर्मल हालात में फ़ेल मुज़ारा जब भी हम पढ़ते हैं उसमें हाल और मुस्तक़बिल यानी प्रेजेंट और फ्यूचर दोनों ज़माने पाए जाते हैं, मगर कभी कभी आप जुमला फ़ेलिया को मुस्तक़बिल के लिए ख़ास कर देते हैं, फ्यूचर के लिए ख़ास कर देते हैं। किस सूरत में कैसे ख़ास किया जाता है और कुरान मजीद से हम मिसालें देंगे। आज का लेक्चर हम यही पढ़ेंगे कि किस तरह हम फ़ेल मुज़ारा को मुस्तक़बिल के लिए यानी फ्यूचर के लिए ख़ास कर देते हैं। यह हमारा कायदा नंबर 12 है फ़ेल मुज़ारा का, यानी फ़ेल मुज़ारा को मुस्तक़बिल के लिए ख़ास करना। किस तरह हम फ़ेल मुज़ारा को मुस्तक़बिल के लिए, फ्यूचर के लिए ख़ास कर देते हैं। देखिए, हमारे पास जो फ्यूचर है यानी फ्यूचर का ज़माना है, आने वाला ज़माना है, जिसको हम आम हालतों में मुस्तक़बिल कहते हैं, फ्यूचर कहते हैं। ये दो तरह से हो सकता है। एक तो है जिसको हम कह सकते हैं मुस्तक़बिल करीब, ऐसा फ्यूचर जो बहुत करीब आने वाला है, और दूसरा है जिसको हम कहते हैं मुस्तक़बिल बईद, ऐसा फ्यूचर का ज़माना जिसमें अभी टाइम है। यानी अगर आप ऐसी कोई सिचुएशन बताएं जिसमें फ्यूचर की बात हो मगर करीब हो, काफ़ी करीब, अनकरीब। दूसरा होता है फ्यूचर ही हो मगर वो काफ़ी दूर हो, जैसे मिसाल के तौर पर क़यामत का जिक्र है, क़यामत भी फ्यूचर का जिक्र है और कल का ज़माना भी मतलब फ्यूचर में आएगा, अभी 10 मिनट के बाद भी फ्यूचर में आएगा। अगर हम बात करेंगे क़यामत के बारे में तो इसमें भी टाइम है, ये हमें तो पता नहीं कब क़यामत होगी, मगर जो एक्चुअल क़यामत के बारे में जो एक सीरीज़ कही गई है, कैसे कैसे इवेंट्स होंगे, हम जानते हैं कि उसमें भी टाइम है, तो वो मुस्तक़बिल बईद में आएगा। और अभी 10 मिनट के बाद, 5 मिनट के बाद आप कोई काम करना चाह रहे हैं, कल कोई काम करना चाह रहे हैं, इसको हम कह सकते हैं मुस्तक़बिल करीब। तो फ्यूचर की जब हम बात करेंगे या तो मुस्तक़बिल करीब होगा वो, यानी जिसको हम कहेंगे ऐसा फ्यूचर जो बहुत ही करीब आने वाला है। दूसरा ऐसा फ्यूचर या ऐसा मुस्तक़बिल का ज़माना जिसमें अभी टाइम है। तो हम बात करेंगे फ़ेल मुज़ारा को, अगर हमें मुस्तक़बिल करीब के लिए मखसूस करना है तो उस फ़ेल मुज़ारा से पहले सीन ज़बर सा साथ में जुड़ के आएगा, यानी फ़ेल मुज़ारा ही होगा। जैसा कि आपको पता है कि मुज़ारा सीगे में हमारे पास अलामत मुज़ारा होता है, उसके बाद हमारा जो फ़ा कलिमा है उस पे हमारे पास जज़्म होता है, सुकून होता है, और जो आइन कलिमा है वो तब्दील होता रहता है। और जबकि हमारे पास लाम कलिमा यानी लास्ट वाला कलिमा सुलासी मुजर्रद में जो लास्ट वाला कलिमा है जिसको हम लाम कलिमा कहते हैं उस पे पेश होता है। ये चूंकि हमने पढ़ा है जब हम फ़ेल मुज़ारा पढ़ रहे थे। तो
इन 3 हरूफ से पहले जब भी आप सिन ज़बर सा देखेंगे उस वक्त याद रखिएगा, उस वक्त फेल मुजारा मुस्तकबिल के लिए खास हो जाता है और मुस्तकबिल में भी मुस्तकबिल करीब के लिए याद रखिए चाहिए। मुस्तकबिल करीब माने आने वाला यानी फ्यूचर। हमारे पास कुछ मिसालें देंगे आपके सामने, बहुत क्लियर हो जाएगा। हमारे पास मादा है सुलासी मुजर्रद का नून ज़ा और रा, ठीक है। अक्सर हमने ये देखा कि सुलासी मुजर्रद में जो भी हरूफ आते हैं वो तीन ही हरूफ होते हैं जो मादा होता है किसी फेल का। इस नून ज़ा रा इस मादे को हम डालेंगे यफ़अलु के सेगे पर, वजन पर, और यफ़अलु जो है ये फेल मुजारा का सेगा है, वजन है। इस पे जब आप नून ज़ा रा को डालेंगे ये बनेगा यंज़ुरु। तर्जुमा होगा वो देखता है या वो देखेगा, क्योंकि अभी तक नॉर्मल जो इसको हम मुजारे को देखेंगे उसमें दोनों ज़माने पाए जाते हैं, हाल का ज़माना भी यानी प्रेजेंट का ज़माना भी और मुस्तकबिल का ज़माना भी, फ्यूचर का ज़माना भी। मगर सूरत नमल आयत नंबर 27 में अब हम देखेंगे कि हम किस तरह इस यंज़ुरु जो है इस वाले से को कुरान मजीद ने कैसे मुस्तकबिल करीब की तरफ से इस्तेमाल किया गया है। अल्लाह फरमाता है सनंज़ुरु। नंज़ुरु कौन सा सेगा है? ये 14वां सेगा है। 14वां सेगा मतलब यानी जमा मुतकल्लिम का सेगा है। फेल मुजारा जमा मुतकल्लिम का सेगा नंज़ुरु, और नंज़ुरु से पहले सिन ज़बर सा लगा हुआ है जिसको हमने अलग कलर से यहाँ डिनोट किया है। तो तर्जुमा सनंज़ुरु जल्द ही हम देख लेंगे। सनंज़ुरु यानी बहुत जल्द हम देख लेंगे। क्या सदक़ता, क्या तू सच कहा, यानी क्या तूने सच कहा। सदक़ता ये यहाँ पर हमारे पास फेल माजी का सेगा है और फेल माजी ये करीब का सेगा है, और इसमें यहाँ पर हमारे पास यानी मुज़क्कर का सेगा है। तो अल्लाह फरमाता है सूरत नमल आयत नंबर 27 में सनंज़ुरु जल्द ही हम देख लेंगे। क्या सदक़ता, क्या तूने सच कहा। अब देखिए कैसे ये सा की वजह से ये जो मुजारिया का सेगा था नंज़ुरु, जिसका तर्जुमा आम हालत में हम देख लेंगे या हम देखते हैं ये हो जाता, मगर देखिए सिन ज़बर सा लगाने के बाद ये यहाँ पर मुस्तकबिल के लिए खास हुआ, और मुस्तकबिल में भी जो मुस्तकबिल करीब है यानी जस्ट आने वाला ज़माना, उसके लिए ये खास बन गया। सनंज़ुरु असदक़ता, जल्द ही हम देख लेंगे क्या तूने सच कहा। ठीक है, एक और मिसाल लेंगे। फा रा गईन, ये हमारे पास मादा है सुलासी मुजर्रद के, उसको डालेंगे यफ़अलु के वजन पे, ये बनेगा यफ़रुगु। यफ़रुगु का तर्जुमा है वो फारिग होता है या फारिग होगा। फारिग मतलब फ्री होता है, फ्री होना। वो फ्री होता है या फ्री होगा, फारिग होता है या फारिग होगा। अब इस यफ़रुगु को कुरान मजीद में सूरत रहमान आयत नंबर 35 में इस्तेमाल किया गया है, उसको मखसूस किया गया है फेल मुजारा मुस्तकबिल खास के लिए यानी मुस्तकबिल करीब के लिए। अल्लाह फरमाता है सनफ़रुगु लकुम अय्युहस्सक़लानी। सनफ़रुगु जल्द ही हम फारिग हो जाएंगे। अब देखिए यहाँ तर्जुमा है जल्द ही हम फारिग हो जाएंगे। सनफ़रुगु, नफ़रुगु यहाँ पर 14वां सेगा है, फिर से जैसे नंज़ुरु की तरह यानी जमा मुतकल्लिम का सेगा। सनफ़रुगु यानी जल्द ही हम फारिग हो जाएंगे, हम फ्री हो जाएंगे। लकुम तुम्हारे लिए, अय्युहस्सक़लानी ए दो ग्रोहों, यानी जल्द ही हम आपके लिए फारिग हो जाएंगे, फ्री हो जाएंगे। अय्युहस्सक़लानी ए दो ग्रोह यानी दो ग्रुप्स जो बने हैं दुनिया में, मुख्तलिफ किस्म के दो ग्रुप्स होते हैं, एक ईमान वाले, एक बाईमान और एक बेईमान जो नहीं मानते ईमान को, यानी काफिर और ईमान वाले। अल्लाह फरमाता है सनफ़रुगु जल्द ही हम फारिग होंगे तुम्हारे लिए, लकुम अय्युहस्सक़लानी ए दो ग्रोह। ठीक है, ये सूरह रहमान की आयत है, इसमें आप देख लेंगे सिन ज़बर सा पहले लगा हुआ है,
تو اس کی وجہ سے یہ مخصوص ہو گیا فعل مضارع مستقبل کے لیے اور وہ بھی مستقبل قریب کے لیے۔ اسی طرح سورۃ المومن آیت نمبر 60 میں سیدخلون دال خالام، اس کو یفعلو کے وزن پہ ڈالیے، یہ بنے گا یدخلو، وہ داخل ہوتا ہے یا داخل ہوگا۔ یہ دونوں ترجمے آتے ہیں نارمل مضارع میں، مگر جب آپ نے سین زبر سا لگایا یہ مخصوص ہو گیا، پرٹیکولر بن گیا فعل مضارع مستقبل لانے میں، اور یہ خاص کر دیا اس نے مستقبل کے لیے۔ اور کون سا مستقبل؟ مستقبل قریب۔ سیدخلون ترجمہ جلد ہی داخل ہوں گے، جہنم، جہنم میں، داخرین، ذلیل ہو کر۔ یعنی اللہ فرماتا ہے جہنمیوں کے بارے میں جو نافرمان ہو، کافرین ہو، اللہ فرماتا ہے جلد ہی وہ داخل ہوں گے جہنم میں ذلیل ہو کر۔ یہاں پہ بھی آپ نے دیکھا کہ یہاں جو سیدخلون ہے یعنی داخل، عام ترجمہ ہوتا وہ داخل ہوں گے یا داخل ہوتے ہیں، مطلب حال اور مستقبل دونوں معنی نکلتے۔ میں نے آپ کے سامنے عرض کیا سین زبر سا لگانے کے بعد یہاں وہ مخصوص بن جاتا ہے، فعل مضارع کو مستقبل میں لے آتا ہے، صرف فیوچر کا ترجمہ لایا۔ کیا ترجمہ لایا؟ جلد ہی وہ داخل ہوں گے۔ یہاں ہم یہ ترجمہ نہیں کر سکتے کہ وہ داخل ہوتے ہیں یا داخل ہوں گے، نہیں، یہاں ہم مخصوص کریں گے اس کو فیوچر کے لیے۔ سیدخلون، جلد ہی وہ داخل ہوں گے جہنم میں ذلیل ہو کر۔ ایک اور مثال ہے جیم عین لام، یہ مادہ ہے، اس کو یفعلو کے وزن پہ ڈالیے، فعل مضارع کے وزن پہ یہ بنے گا یجعلو، وہ بناتا ہے یا بنائے گا، نارمل ترجمہ۔ مگر جب اس میں سین زبر سا پہلے لگائیں گے یہ بن جائے گا سیجعل اللہ، سیجعلو، پھر اللہ الگ سے ہے کیونکہ یہ یجعلو جو ہے پہلا سیگا ہے۔ پہلے سیگے میں آپ کو پتا ہے کہ یہ جو فاعل ہے وہ ظاہر بھی ہو سکتا ہے، جہاں پر آپ نے دیکھا اللہ، کیونکہ یہ رفع حالت میں ہے تو یہاں پر فعل کے بعد جو فاعل ہے وہ ظاہر ہے۔ سیجعل اللہ، جلد ہی کر دے گا اللہ، جلد ہی کر دے گا یا جلد ہی بنائے گا اللہ، بعد عسر یسرا، عسر یسرا، یعنی جلد ہی کر دے گا اللہ تنگی کے بعد آسانی۔ عسر یسرا یعنی تنگی کے بعد جلد ہی اللہ تعالیٰ کرے گا، بعد عسر یعنی تنگی کے بعد یسرا، آسانی۔ یسرن جو ہے یہ اصل میں یجعلو کے لیے اس کا مفعول ہے، یہ فعل، یہ فاعل، یہ مفعول کیسے پتا چلا؟ آپ کو پتا ہے کہ پہلا سیگا ہے، پہلے سیگے کے بعد جو بھی اسم آتا ہے اگر وہ حالت رفع میں ہے تو وہ فاعل ہے، تو اللہ فاعل ہے۔ اور یسرن جو ہے چونکہ یہ دو زبر میں ہے، یعنی یہ ہمارے پاس حالت نصب میں ہے، تو حالت نصب میں جو اسم آتا ہے فعل کے بعد اس کو ہم کہتے ہیں مفعول، تو یہ مفعول بن گیا، فاعل مفعول۔ اور بعدہ جو ہے یہ حرف جارہ ہے، عسرن، بعدہ کے بعد عسرن دیکھیے یہ مجرور ہے جری حالت میں، اور بعدہ عسرن دونوں مل کے بنتا ہے مرکبی جاری، اور مرکبی جاری میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا یہ متعلق بن جاتا ہے متعلق فعل، جملہ فعلیہ میں متعلق فعل اور جملہ اسمیہ میں متعلق خبر، ٹھیک ہے، متعلق مطلب ایڈیشنل انفارمیشن دیتا ہے۔ سیجعلو، اور یہاں جو اصل میں مجھے بتانا تھا وہ یہ ہے کہ سین زبر سا لگانے کے بعد یہ جو یہاں فعل بنا یہ مخصوص ہو گیا مضارع کو یعنی فعل مضارع کو اس نے مستقبل کے لیے خاص کر دیا۔ یعنی عام زبان میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ نارمل زبان میں فعل مضارع دونوں زمانوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، پریزنٹ کے لیے بھی فیوچر کے لیے، مگر اگر اس سے پہلے سین زبر سا آئے، فعل سے پہلے سین زبر سا آئے، فعل مضارع سے پہلے سین زبر سا جڑا ہوا آئے، یاد رکھنا چاہیے اس وقت وہ فعل مضارع مستقبل کے لیے یعنی فیوچر کے لیے مخصوص ہو جاتا ہے، اس میں حال کا ترجمہ یا پریزنٹ کا ترجمہ نہیں آتا۔ ٹھیک ہے جلال صاحب، آپ کے لیے کلیئر بات ہوگی؟ اسی لیے یہاں پر ترجمہ اس کا ہے سیجعل اللہ، یعنی جلد ہی کر دے گا۔ اب دیکھیں جلد ہی کر دے گا، یہ پورا فیوچر کے بارے میں بات آ گئی نا، اور وہ بھی فیوچر کون؟ مستقبل قریب، وہ فیوچر جو جلد ہی آنے والا ہے۔
जल्द ही कर देगा अल्लाह तंगी के बाद आसानी। ये देखिए यहाँ पर हमारे लिए भी बहुत एक अच्छी अल्लाह तबारक व तआला ने निशानी बयान की है कि जब भी अल्लाह तबारक व तआला किसी को सख्ती दे देता है, किसी आजमाइश में डाल देता है, अल्लाह ने वादा किया है कि उसकी आजमाइश को, उसकी सख्ती को जल्द ही वो आसानी में तब्दील कर देगा। ठीक है, यानी ये मुस्तकबिल में होगा, मगर वो मुस्तकबिल कौन सा होगा? मुस्तकबिल करीब, क्योंकि सिन ज़बर सा इस्तेमाल हुआ है। तो ये देखिए छोटी छोटी अरबी के ग्रामर से आपको पता चलेगा, आपको बहुत सारे राज खुल जाएंगे कुरान अजीम के, क्योंकि छोटे छोटे अरबी ग्रामर से आपको एक्चुअल पता चलेगा कि क्या रहमतें हैं। कि अल्लाह फरमाता है बहुत सारी जो मुश्किलात है, जल्द ही अल्लाह तबारक व तआला उस तंगी को आसानी में तब्दील करेगा। सूरत तलाक आयत नंबर 7 है ये। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने इसी यजअलु को सूरह मरियम 96 आयत नंबर में मेंशन किया है। अल्लाह फरमाता है इन्नल लज़ीना, बेशक वो लोग, आमनु, जिन्होंने ईमान लाया। आमनु यहाँ पर हमारे पास सेगा है हमारे पास, यानी बेशक वो लोग जो ईमान लाए, ये सेगा है हमारे पास माजी का, जिन्होंने ईमान लाया, मुस्तकबिल का नहीं है। वअमिलुस्सालिहाति, और अमल किए नेक। ठीक है, बेशक जो लोग, जिन लोगों ने ईमान लाया, वअमिलुस्सालिहाति, ये देखिए आमनु और अमिलु ये दोनों हमारे पास जमा मुज़क्कर गायब के सेगे हैं और माजी के सेगे। ठीक है, फेल माजी के सेगे हैं दोनों, यानी जिन लोगों ने ईमान लाया, बिलाशुबा यकीनन जिन लोगों ने ईमान लाया और नेक अमाल किए। देखिए ये यहाँ पर आमनु, ये भी हमारे पास फेल और फाइल इसमें मौजूद है, क्योंकि आपको पता है कि फेल के बाद फाइल मौजूद रहता है हमेशा पहले और चौथे सेगे के बगैर। हर एक सेगे में, पहले और चौथे सेगे में आपको देखना पड़ता है, अगर उसके बाद कोई इस्म हमारे पास हालत रफा में होता है तब हम उसको फाइल मानते हैं, अदरवाइज फेल के अंदर ही फाइल होता है। आमनु में फेल फाइल मौजूद है, अमिलू में फेल फाइल मौजूद है, मगर अस्सालिहाती जो है ये यहाँ पर हालत नस्ब में है, तो ये इसके लिए मफूल बनेगा। अस्सालिहाती ये मफूल है, जेर के लिए नहीं, इसकी आवाज से आप पहचानेंगे, क्योंकि यहाँ पर ये दो जबर दो जेर दो पेश के जरिए नहीं बल्कि आवाज से पहचाना जाता है। आतिन जो साउंड है, आतुन जो साउंड है, आतुन, आतुन की साउंड जो है वो हमारे पास रफा की साउंड है, और आतिन या आति की जो साउंड है वो नस्ब और जर की कंडीशन है। वअमिलुस्सालिहाति, वैसे भी यहाँ पर हमने ग्रीन से इंडिकेट किया ताकि आपको भी पता चले। तो अमिलु फेल फाइल, अस्सालिहाति इसका मफूल। बेशक बिलाशुबा जिन लोगों ने ईमान लाया, वअमिलुस्सालिहाति और अमाल किए नेक, अल्लाह फरमाता है सयजअलु, जल्द ही पैदा कर देगा। अब देखिए यहाँ पर लफ्ज था यजअलु, मगर यजअलु के बाद ये बन गया सयजअलु। सयजअलु का तर्जुमा जल्द ही पैदा कर देगा, लहुमुर रहमानु, उनके लिए रहमान, यानी रहमान अल्लाह तबारक व तआला की सिफत है, जल्द ही पैदा कर देगा उनके लिए रहमान, वुद्दन या वुद्दा मोहब्बत, जल्द ही अल्लाह तबारक व तआला जल्द ही रहमान उनके लिए पैदा करेगा वुद्दन मोहब्बत। अब देखिए सा, ये जो है सा की वजह से ये जो यजअलु है यानी फेल मुजारा, ये मुस्तकबिल के लिए खास हो गया। ठीक है, लाम ज़बर ला जो है और लाहुम, इसको आप अलग रख लीजिए, क्योंकि ये हमारे पास अलग से एक लफ्ज है जिसको हम बाद में मेंशन करेंगे। अर्रहमानु जो है, चूंकि पहला सेगा है, मैंने आपको बताया पहले सेगे में जब फेल का पहला सेगा आता है तो इसमें ये गुंजाइश है कि इसका फाइल बाहर भी हो सकता है। जैसे अर्रहमानु आपने देखा ये हालत रफा में है, इसीलिए इसका ये फाइल है, और वुद्दन जो है दो जबर ये इसका नस्ब में है तो इसका मफूल है। ये फेल फाइल मफूल मिलके जुमले फेलिया, और सिन जबर सा के लिए उसके साथ ये खास बन गया मुस्तकबिल करीब के लिए। यानी बिलाशुबा वो लोग जो ईमान ले आए और नेक अमाल किए, सयजअलु अन करीब जल्दी ही पैदा कर देगा उनके लिए
रहमान यानी अल्लाह तबारक व ताला, वुद्दन यानी मोहब्बत, यानी अल्लाह तबारक व ताला मोहब्बत पैदा करता है उन लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं और नेक अमाल करते हैं। अल्लाह तबारक ताला उनके दिलों में मोहब्बत डाल देता है, अल्लाह तबारक ताला उनके दिलों में आसानी पैदा करता है, उनके लिए होप और उम्मीदें अल्लाह तबारक ताला पैदा करता है। यानी जो सुकून है ना, यहाँ मोहब्बत से मुराद सुकून भी है। अल्लाह तबारक ताला ईमान वालों को, नेक अमाल करने वालों को अनकरीब उनके दिलों में अल्लाह रहमान, यानी स्पेशल अल्लाह तबारक ताला ने यहाँ पर रहमान का जिक्र किया, अपनी सिफत का जिक्र किया, यानी मेहरबानी का जिक्र किया। अल्लाह फरमाता है उनके लिए अल्लाह तबारक ताला मोहब्बत यकीनन जल्दी ही पैदा करता है। तो यहाँ से भी आपको पता चला कि सा के बाद यजअलु जो है, इससे ये मुस्तकबिल करीब के लिए लाजिम हो गया, यानी अनकरीब बन गए। कुछ मिसालें और, जैसे गैन लाम बा फ़अला के वजन पर, ये देखिए गैन लाम बा फ़अला के वजन पे ये बनेगा गलबा, वो गालिब हो गया। ये हमारे पास फ़ेल माजी है। गैन लाम बा जब इसको माजी मजहूल बनेगी, मजहूल का एक ही हमारे पास वजन है फ़ुइला, ये बनेगा गुलिबा, वो मगलूब हो गया। और मजहूल जब मैंने आपको पढ़ाया था, मैंने बताया था उसमें फ़ाइल नहीं होता, नाइबुल फ़ाइल होता है। गुलिबा वो मगलूब हो गया, यानी नॉर्मल जबान में मजहूल को हम पैसिव वॉइस कहते हैं। इसी तरह गैन लाम बा, इसको यफ़इलु के यानी फ़ेल मुज़ारा के सेगे पे डालिए, वजन पे डालिए, ये बनेगा यगलिबु। देखिए गैन लाम बा को हम अलग अलग सेगे पे डालते हैं, अलग अलग वज़ान पे डालते हैं, उसका अलग अलग सेगा बनता है। जब फ़अला के वजन पे डालेंगे ये बन जाता है गलबा, और ये फ़ेल माजी का सेगा बनता है। अब फ़ुइला के वजन पे डालते हैं माजी मजहूल के सेगे पे, ये गुलिबा बनता है, वो मगलूब हो गया, यानी कोई इस पे गालिब आ गया। तो ये जनाब हमारे पास बन जाता है फ़ेल मजहूल, माजी मजहूल। और यफ़इलु के वजन पे डालेंगे तो ये बन जाता है यगलिबु, वो गालिब होता है या गालिब हो जाएगा, यानी यहाँ पर ये बन जाता है फ़ेल मुज़ारिअ। अब कुरान मजीद की सूरह रूम आयत नंबर 2 और 3 को देख लेते हैं, उसके बाद ये मिसालें हमें समझ में आ जाएंगी। अल्लाह फरमाता है गुलिबतिर रूम, मगलूब हो गए रूमी। देखिए ये एक्चुअली में सूरह रूम जब आप पढ़ेंगे उसका शान नुज़ूल ये है कि पारसियों यानी आतिश परस्त जो उस जमाने में थे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में, और रूमी जो थे, जो आजकल के जमाने में जिनको हम कैथोलिक क्रिश्चियंस कहते हैं, यानी जो ऐसे ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियंस है जो उस जमाने में हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अपना पैगंबर मानते थे, या जो भी उसको खुदा मानते थे, व्हाटएवर। मगर ये थे कि वो कैथोलिक जो थे या ईसाई जो थे वो बाइबल को मानते थे, उस जमाने में जो उसको तौरात कहते थे उसको मानते थे, इंजील को मानते थे, यानी आसमानी किताबों को मानते थे। इख्तिलाफ सिर्फ उनसे हमारा ये है अभी भी, उस वक्त भी, कि हम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का पैगंबर, अल्लाह का बंदा मानते हैं, वो उसको अल्लाह का बेटा या अल्लाह का कोई हम शक्ल या हमसाया मानते हैं। ये मेन फर्क है हमारे उनमें, अदरवाइज उनके और हमारे बीच में बहुत सारे सिमिलरिटीज है। मसला ये हुआ कि जब आतिश परस्तों यानी जो आग की पूजा करते हैं और रूमियों के आपस में लड़ाई हो गई, तो उस वक्त आतिश परस्तों ने वो लड़ाई जीत ली। उसकी वजह से क्या हुआ कि जो मुशरिकीन मक्का थे, वो भी मुशरिक थे, वो खुश हो गए, उनके दिल मसरत हो गए कि हम जैसे लोगों ने, हमारा अकीदा जैसे लोग थे, उन लोगों ने मतलब इस जीत में हिस्सा लिया और जीत उनकी हो गई, जबकि जो आसमानी किताबों पे भरोसा रखते हैं उनकी हार हो गई। तो ये एक तरह से मॉरल फतह हो गई, और मॉरलिटी जो मुशरिकीन के मक्का है उनने खुशखबरी जाहिर की। उसके बाद चूंकि मुसलमान ईसाइयों के करीब है, क्योंकि हम भी आसमानी किताबों को मानते हैं, वो भी हजरत ईसा को मानते हैं, हम भी, वो भी हजरत इब्राहिम को वो भी मानते हैं, हम भी। तो इसके बाद क्या हुआ कि कुछ सहाबा ने, उसमें मखसूस हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस वक्त के एक बहुत बड़े मुशरिक से, ये गालिबन अबू जहल के साथ ये मुआहिदा किया कि अनकरीब ये जो रूमी है वो फतह हो जाएंगे, क्योंकि कुरान मजीद की ये आयत नाजिल हो गई, गुलिबतिर रूम, तर्जुमा हो गया मगलूब हो गए, यानी रूमियों ने हार लिया। गुलिबत यहाँ पर जो सेगा है, गुलिबत मगलूब हो गए, ये असल में मजहूल का सेगा है, और आपको पता है मजहूल के सेगे में फाइल नहीं होता,
مگر جو مفعول ہوتا ہے وہی نائب الفاعل بنتا ہے. یہ یہاں پر مفعول تھا مگر یہ نائب الفاعل بن گیا. غلبت الروم یعنی مغلوب ہو گئے رومی. ٹھیک ہے. اس کے بعد فی جی غلبت کا معنی سرنڈر ہوتا ہے نا سر؟ جی مغلوب مطلب سرنڈر کر دیا, ہار گئے. غلبت مغلوب ہونا. غلب دیکھیں غالب ہونا ہوتا ہے جیتنا, مغلوب ہوتا ہے ہارنا. ہارنا مطلب چاہے سرنڈر کر دیا, مغلوب ہو گئے. قرآن کہتا ہے غلبت الروم یعنی مغلوب ہو گئے رومی. اب اس کے بعد اللہ کیا فرماتا ہے, یہ تو ایک عام بات تھی نا, اب اس کے بعد جو بات ہے اللہ تبارک تعالیٰ وہ فرما رہا ہے فی ادنی الارض یعنی زمین میں, فی ادنی الارض وہم اور وہی مغلوب ہونے کے بعد, من بعد غلبہم یعنی وہ مغلوب ہونے کے بعد یعنی ہارنے کے بعد, سیغلبون ان قریب غالب ہو جائیں گے. یعنی اللہ فرماتا ہے رومی جو ہے وہ مغلوب ہو گئے, وہ سرنڈر ہو گئے, انہوں نے ہارا. مگر اللہ فرماتا ہے زمین میں وہی مغلوب ہونے کے بعد ان قریب وہ جیتیں گے. سیغلبون ان قریب. دیکھیں یہاں پر س کے بعد میں جو ترجمہ آپ کو سمجھانے والا تھا وہ یہ ہے, س یعنی ان قریب, یغلبون وہ غالب ہو جائیں گے, ان قریب رومی غالب ہو جائیں گے. یعنی واپس وہ ان پارسیوں سے یا ان آتش پرستوں کو ہرائیں گے. ان قریب لفظ یہاں پر ہے سا یعنی ان قریب. یہاں پر یہ جو ہمارے پاس مضارع کا صیغہ ہے وہ مخصوص ہو گیا فیوچر کے لیے, مگر کون سے فیوچر؟ فیوچر قریب کے لیے, کیونکہ سا جب لگایا جاتا ہے یہ فیوچر قریب کے لیے لگایا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور جو عربی اچھا جانتے ہیں نا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ سا جب لگایا جاتا ہے فیوچر قریب کے لیے, وہ فیوچر تقریباً اس تناسب کے ذریعے میں 10 سال سے کم ٹائم ہوتا ہے. تو جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ آیت نازل ہوئی تو چونکہ مشرکین بڑے خوش ہو رہے تھے کہ ہمارے جیسے لوگوں نے جیتا, انہوں نے ہرا دیا رومیوں کو, تو اس کے بعد یہ ہوا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے شرط کی ابو جہل کے ساتھ. ابو جہل نے کہا وہ تو جیتیں گے ہی نہیں, رومی ہمیشہ ہاریں گے, رومی اب اٹھیں گے ہی نہیں. مگر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں, رومی جو ہے وہ جیتیں گے, کیونکہ قرآن کی آیت نازل ہو گئی تھی. انہوں نے کہا کب تک جیتیں گے؟ تو ابو بکر صدیق نے کہا 8 سالوں کے اندر وہ جیتیں گے, ود ان 8 years, کیونکہ قرآن کی آیت نازل ہو گئی تھی اور سیغلبون لفظ استعمال ہوا تھا, ان قریب وہ جیتیں گے. اور جو اچھا عربی جانتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ سا جب لگایا جاتا ہے کسی بھی ٹائم پیریڈ کے لیے, یہ 10 سال سے کم والا ٹائم ہوتا ہے, اس کے لیے سا لگایا جاتا ہے. اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے مطلب قرآن مجید پہ دیکھیے ان کا بھروسہ کتنا تھا. جب یہ آیت نازل ہوئی تو انہوں نے ابو جہل کے ساتھ بالکل معاہدہ کیا کہ 100 بکریوں کے ساتھ میرا تمہارا معاہدہ ہے. اگر 10 سالوں میں انہوں نے نہیں جیتا بلکہ 8 سال ہی کہا, اگر وہ 10 سالوں کے اندر نہیں جیتے تو میں تمہیں 100 قریب اپنی بکریاں دوں گا, ادروائز تمہیں مجھے 100 قریب بکریاں دینی پڑیں گی. اور اس کے بعد تاریخ نے دیکھا ود ان 8 years رومیوں نے واپس وہ شکست ان کو دے دی, پارسیوں کو یا آتش پرستوں کو 8 سالوں میں ہی. سیغلبون جو قرآن کی آیت ہے یہ آپ دیکھیے گا, اگر ہسٹری پڑھیں گے ود ان 8 years وہ جنگ واپس ہوئی اور رومیوں نے واپس وہ فتح کر لی جو اس کے بعد پہلے وہ شکست کھا بیٹھے تھے. تو یہاں پر آپ کو میں ایک بات سمجھانے والا تھا کہ سین زبر سا لگانے کے بعد جو یغلبون کا جو صیغہ ہے, ٹھیک ہے نا, یہ ان قریب یعنی فیوچر کے لیے مخصوص ہو گیا, مگر وہ بھی کون سا فیوچر؟ فیوچر قریب کے لیے مخصوص ہو گیا. ٹھیک ہے. یعنی جب بھی آپ کبھی بھی نارملی ہم یہ جانتے ہیں کہ جب بھی ہم فعل مضارع کی بات کرتے ہیں تو فعل مضارع میں ہمارے پاس دونوں زمانے آتے ہیں, ابھی کا زمانہ جس کو ہم حال کہتے ہیں, آنے والا زمانہ جس کو ہم مستقبل کہتے ہیں. مگر جب بھی آپ فعل مضارع سے پہلے سین زبر سا دیکھیں گے, یاد رکھیے گا اس وقت وہ مخصوص ہو جاتا ہے. مخصوص مطلب وہ بن جاتا ہے صرف فیوچر کے لیے. اور کون سا فیوچر؟ فیوچر قریب کے لیے. ٹھیک ہے. اگر آپ فیوچر بعید کے لیے, جس کو ہم کہہ سکتے ہیں مستقل بعید, یعنی لمبے ٹائم کے لیے جو فیوچر آنے والا ہے جس کا کوئی ٹائم لمٹ نہ ہو, اس وقت مضارع سے پہلے سوف استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے. سین زبر سا اگر استعمال ہوا تو فیوچر کے لیے, مگر فیوچر قریب کے لیے یعنی مستقبل قریب کے لیے.
اگر اس فعل مضارع سے پہلے سوف استعمال ہوتا ہے تو اس وقت بھی وہ فیوچر کے لیے بن جاتا ہے، یعنی پرٹیکولر بن جاتا ہے فیوچر کے لیے، مگر کون سا فیوچر؟ مستقبل بعید. مستقبل بعید مطلب لمبے ٹائم کے لیے جس کا کوئی لمٹ نہ ہو، اس فیوچر کے لیے وہ یعنی مستحق ہو جاتا ہے یا اس کے لیے وہ مقرر ہو جاتا ہے. مثال دیں گے قرآن سے. سب سے پہلے عین لام میم، یہ مادہ ہے، یفعلو کے وزن پہ ڈالیے، یہ فعل مضارع کا وزن ہے، یہ بن جائے گا یعلم. نارمل معنی اس کا ہے وہ جانتا ہے، جان جائے گا، کیونکہ نارمل معنی ہے. اب قرآن سورۃ الانعام آیت نمبر 67 اللہ فرماتا ہے لکل نبأ مستقر، لکل نبأ مستقر، ہر خبر کے لیے ایک مقرر وقت ہے. ٹھیک ہے. وسوف تعلمون، اور تمہیں معلوم ہو جائے گا. اب دیکھیں یہاں پر تعلمون جو لفظ ہے، عام معنی اس کا یہ تھا تم، یعنی تمہیں ابھی معلوم ہو جاتا ہے یا تمہیں معلوم ہو جائے گا. عام معنی یہی ہے، ہو جاتا ہے یا ہو جائے گا. مگر اس کا ترجمہ سوفا لگانے کے بعد کیا ہوتا ہے، یعنی ہر خبر کے لیے ایک مقرر وقت ہے اور تمہیں معلوم ہو جائے گا. یہ مخصوص بن گیا فیوچر کے لیے. اور کس فیوچر کے لیے؟ جس کو ہم کہتے ہیں مستقبل بعید، جس کا کوئی ٹائم فریم نہ ہو، ہے نا. یہ مستقبل بعید یعنی ایسا ٹائم جو آپ کو پتا نہ ہو، جس کے بارے میں آپ کوئی لمٹ بیان نہیں کر سکتے. سورۃ الانعام. اسی طرح سورۃ الحجر آیت 96 اللہ فرماتا ہے الذین، وہ لوگ، یجعلون، جو بناتے ہیں. دیکھیں یجعلون یہاں پر چونکہ یجعلون صرف آیا تو اس کا ترجمہ آتا ہے جو بناتے ہیں یا جو بنائیں گے، دونوں ترجمہ ہے. مع اللہ، اللہ کے ساتھ، الہن آخر، کوئی دوسرا معبود. یعنی وہ لوگ جو بناتے ہیں یا بنائیں گے اللہ کے ساتھ، مع حرف جارہ، اللہ، اللہ کے ساتھ، الہن آخر. الہن آخر جو ہے یہ ہمارے لیے، اس کے لیے جس کو ہم کہتے ہیں الہن آخر یعنی کوئی دوسرا معبود. وہ لوگ جو بناتے ہیں اللہ کے ساتھ کوئی دوسرا معبود، اللہ فرماتا ہے فسوف، پس، سوف یعلمون، انہیں معلوم ہو جائے گا، انہیں معلوم ہو جائے گا. دیکھیں مستقبل بعید یہ کب معلوم ہو جائے گا؟ قیامت میں معلوم ہو جائے گا. تو قیامت بھی ایسا زمانہ ہے جو مستقبل میں آئے گا اور اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے، وہ بعید ہے، وہ کب ہو جائے گا کوئی ٹائم فریم اس کے لیے نہیں. تو جب بھی قرآن مجید میں آپ سوف دیکھتے ہیں یاد رکھیے گا اس وقت وہ مستقبل بعید کے لیے مخصوص بن جاتا ہے ہمارے پاس مضارع. ٹھیک ہے. یہ مضارع کے ساتھ لگتا ہے، اور مضارع کے ساتھ جب سین زبر سا لگے تو وہ مستقبل کے لیے، مستقبل قریب کے لیے، جیسے یہاں پر آپ نے دیکھا سیغلبون. اور اگر سوف لگ جاتا ہے وہ بھی مستقبل کے لیے اس کو مخصوص کر دیتا ہے مگر مستقبل بعید کے لیے. ٹھیک ہے. کوئی سوال ابھی تک؟ جی. یہ فسوف فا لگایا ہوا ہے نا جی. اس میں فا کیا کا دیکھیں فا جو ہے یہ مطلب اس کا کوئی سوفا سے تعلق نہیں ہے، یہ صرف ایڈیشنل ہے، پس، یعنی جس کو ہم کنٹینیوٹی کے لیے استعمال کرتے ہیں. جیسے آپ دیکھیں گے قرآن مجید میں بہت جگہ وا استعمال ہوا ہے بیچ میں، وا فا. ٹھیک ہے. یہ ہاں یہ جب بات کیا جاتا ہے نا کوئی، جیسے کوئی آپ فارمل بات کرتے ہیں تو بیچ میں وا فا ایسے استعمال ورڈز ہوئے ہیں قرآن مجید میں اکثر. ان کو ہم کہتے ہیں استثنائیہ. استثنائیہ مطلب جس سے کوئی چیز شروع ہو جاتی ہے، جس کو زور دینے کے لیے، جس سے بات کو شروع کرنے کے لیے کیا جاتا ہے. جیسے ہماری زبان میں بھی بہت سارے ایسے الفاظ ہیں جن کا عام ترجمہ کچھ نہیں ہے مگر وہ ایک فارمل ورڈز کے لیے استعمال کی. جیسے بار بار کہتے ہیں نا اور جیسے ہم جملوں میں بیان کرتے ہیں، حالانکہ اور اس جملے کا لفظ نہیں ہوتا مگر وہ اور ہم اس لیے لگاتے ہیں تاکہ بات سمجھی جائے، بات کو مزید بیان کیا جائے. جیسا کہ یہاں ایک بہت امپورٹنٹ ٹاپک چل رہا ہے کہ وہ لوگ جو بناتے ہیں اللہ کے ساتھ کوئی دوسرا معبود. اب دیکھیں یہاں پر ایک بہت خبر دی گئی، آپ اس خبر کے بارے میں دلیل دینا ان کا کیا ہوگا. اب یہ طرح سے ایک سوال تھا نا، جب کسی کو آپ کچھ کہیں گے بھئی یہ جو کرے گا، اب وہ غور لگا کے آپ کی بات سنے گا، اب اس کو بتائیں گے فسوف، پس، یعنی اب جیسے کہیں کہ فسوف، پس، یعنی اس کے بعد کیا ہوگا، سوف یعلمون، وہ عنقریب
ان کو معلوم ہو جائے گا. انقریب یہاں تو نہیں ہے، وہ جانیں گے. ٹھیک ہے، انقریب کا ترجمہ نہیں ہے، یعنی ان کو معلوم ہو جائے گا. یعنی فا جب بیچ بیچ میں آپ دیکھیں گے ہر ایک کا قرآن مجید میں کوئی بھی حرف کوئی بھی لفظ غیر ضروری نہیں ہے، ہر ایک کا اپنا ایک ترجمہ ہے، اپنا ایک معنی ہے. اور یہ جب آپ ماشاءاللہ ایڈوانس کلاسز میں آئیں گے آپ کو پتہ چلے گا کہ اس کی اصل میں کیا ترجمہ ہے اور یہ کیسے ایک خوبصورتی پیدا کرتا ہے جملوں میں. ٹھیک ہے، عام زبان میں جب آپ بول چال کی عربک زبان کریں گے تو یہ چیزیں نہیں ہوتی، مگر جب آپ لٹرلی کوئی لٹریچر کی زبان استعمال کرتے ہیں تو ایسے الفاظ وا فا اور بھی الفاظ ہیں جن کو استعمال کیا جاتا ہے. تو یہ خوبصورتی بڑھانے کے لیے، ایک ردم لانے کے لیے اور مزید کسی چیز کو اس میں توجہ دینے کے لیے ایسے الفاظ کو استعمال کیا گیا ہے. اگرچہ آج کے ٹاپک میں میں نے سوچا تھا کہ تھوڑا سا اور بھی جائے، مگر مجھے لگ رہا ہے ٹائم ہمارے پاس صرف 3 منٹ ہے. ان 3 منٹوں میں اگر کوئی سوال ہے تو اس پہ ہم اینڈ کر لیتے ہیں. چونکہ آپ جلال صاحب تھوڑا لیٹ آپ نے جوائن کیا، یہ آج کا ٹاپک آپ کو سمجھ میں آ گیا؟ الحمدللہ سر، یہ مطلب مستقبل اور یہ سمجھ دیکھیں گیا ہوں. مستقبل جو ہے وہ فیوچر ہے. ٹھیک ہے، اور ہمیں پتا ہے کہ جب بھی ہم مضارع کا استعمال کرتے ہیں نا، فعل مضارع، اس میں ہم دونوں زمانوں کو کلب کرتے ہیں. عربیہ میں، عرب زبان میں اس کو ہم دونوں کو کلب کرتے ہیں، حال اور فیوچر، یعنی پریزنٹ اور فیوچر کو جوڑ دیتے ہیں جب بھی ہم مضارع کا بیان کرتے ہیں. مگر اگر مان لیجئے کوئی آپ کو صرف خاص کرنا ہے فیوچر کے لیے، اس میں پریزنٹ کا ترجمہ نہیں نکلے گا، تب کیا کریں؟ اس وقت آپ سین زبر سا بھی دیکھیں گے یا سوفا دیکھیں گے. سین زبر سا کے بعد کیا ہوتا ہے، اگر مضارع کے ساتھ جڑا ہو تو فیوچر کے لیے بن جاتا ہے فیوچر قریب کے لیے، یعنی انقریب جو فیوچر ہوگا. اور اگر سوفا ہوگا تو وہ بھی فیوچر کے لیے قریب، مطلب مستقل ہو جاتا ہے، اس کے لیے خاص بن جاتا ہے، مگر فیوچر بعید کے لیے. چاہے سا ہو چاہے سوفا ہو، یاد رکھیے چاہیے جب بھی یہ فعل مضارع کے ساتھ سا یا سوفا لگا ہو تو اس وقت وہ اس کو فیوچر کے لیے مخصوص کر دیتا ہے، خاص کر دیتا ہے، یعنی اس وقت اس کا ترجمہ پریزنٹ کا نہیں آئے. جیسے یہاں پر مثال ہے، ینظرو کا ترجمہ دونوں ہے، وہ دیکھتا ہے وہ دیکھے گا. مگر اب جب اس کے سامنے سا آ گیا، اب یہ اس کا ترجمہ صرف دیکھے گا ترجمہ آئے گا، وہ دیکھتا ہے اس ترجمہ نہیں آئے گا، یعنی اس کا پریزنٹ کا ترجمہ نہیں آئے گا، پریزنٹ کا میننگ نہیں آئے گا، صرف فیوچر کا میننگ آئے گا، کیونکہ سین زبر سا لگا ہوا ہے. مطلب یہ سا always it will be زبر کے ساتھ ہی رہے گا. جی ہمیشہ سین زبر سا ہمیشہ زبر کے ساتھ رہے گا، اور سوفا بھی ایسی ہی ہوگا. جی نہیں صرف سین زبر سا نہیں، کبھی نہیں. سین زبر سا، اسی لیے میں نے لکھا نا پہلے سین زبر سا آئے گا اور یا سوفا آئے گا. یہ دو ایسے الفاظ ہیں جن کو آپ کو یاد رکھنا پڑے گا. یہ جب بھی آپ کسی بھی مضارع کے ساتھ دیکھیں گے تو یاد رکھے گا اس وقت مضارع کا ترجمہ جو ہے وہ صرف فیوچر کے لیے رہے گا، اس میں پریزنٹ کا ترجمہ نہیں آئے گا. بس یہ آج کا ایکچولی لفظ تھا، اس میں نے آپ کو قرآن مجید سے بہت ساری مثالیں دی. ٹھیک ہے نا، تو آج کا اسی طرح ہم لیکچر اینڈ کر لیتے ہیں. گزارش یہ ہے کہ بہت سارے ساتھیوں کو پرانے مطلب اس میں پرابلم آ رہی ہے، تو میں اپنے گروپ میں آپ کو اپنا یہ جو ویڈیو لنک شیئر کرتا ہوں اس کو دیکھا کریں، اور بہتر ہے کہ اگر آپ تھوڑا نوٹس بھی بنا دیں تاکہ جو ہم بہت آگے بڑھ چکے ہیں، کچھ ہی مہینے ہمارے پاس ہے، 2 مہینے جس میں ہم انشاءاللہ اس کورس کو پورا کمپلیٹ کریں گے، اس کے بعد ایڈوانس شروع کریں گے. مگر ایڈوانس وہی کر سکتا ہے جس کو بیسک پہلا کلیئر ہو. ٹھیک ہے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.